वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, बुर्ज कोस यानी सेजिटेरियस वालों के लिए कमरी हिसाब से आने वाले अगले 90 दिन किस्मत के दरवाज़े खोलने वाले साबित हो सकते हैं। अगरचे इस वक्त आप पर शनि की ढैया का असर मौजूद है, जिसकी वजह से पिछले कुछ अरसे में ज़हनी दबाव, रुकावटें, बेचैनी और मेहनत के बावजूद मुकम्मल कामयाबी ना मिलने जैसे हालात पैदा होते रहे, लेकिन अब कायनात की तवानाइयाँ बदलती हुई दिखाई दे रही हैं। हैरानकुन बात यह है कि 5 बड़े और ताकतवर सियारे एक ख़ास अंदाज में आपकी मदद के लिए तैयार खड़े हैं, और यही वजह है कि अगले 3 माह आपकी ज़िंदगी में एक नई रोशनी लेके आ सकते हैं। मेरे दोस्तों, जिन कामों को आप बार बार शुरू करके छोड़ देते थे या जिन मंसूबों में रुकावटें आ रही थीं, अब वो आहिस्ता आहिस्ता मुकम्मल होने लगेंगे। किस्मत आपको ऐसे मौके दे सकती है जिनके बारे में आपने शायद कुछ अरसा पहले सोचा था। माली मामलात में भी बेहतरी के वाज़े इशारे हैं। रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है। सियारों की ये चाल सिर्फ माली फ़ायदा ही नहीं बल्कि आपकी पर्सनल लाइफ में भी सुकून लेके आ रही है। जो मायूसी, उदासी या तन्हाई आप महसूस कर रहे थे, अब वो कम होती दिखाई देगी। ख़ानदान के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे, दिल में उम्मीद पैदा होगी और कई लोग अपनी ज़िंदगी में एक नई शुरुआत महसूस करेंगे। प्रोफेशनल लाइफ में भी एक नया बूस्ट मिलने के आसार हैं, जहां आपकी सलाहियतों को पहचाना जाएगा। ये 90 दिन सिर्फ वक्त नहीं बल्कि एक ऐसा सुनहरी दौर साबित हो सकते हैं जो आपकी सोच, किस्मत और ज़िंदगी की सिमत तीनों बदल देंगे। इसलिए मेरे दोस्त, अपने दिल में उम्मीद रखिए, दुआ को मजबूत रखिए और आने वाले वक्त का इस्तकबाल मस्बत सोच के साथ कीजिए, क्योंकि कायनात अब सेजिटेरियंस के हक़ में चलती हुई महसूस हो रही है। सबसे पहले हम बात करेंगे कैरियर की। कैरियर के मैदान में देखा जाए तो ये वक्त ख़ास तौर पर उन अफराद के लिए खुशखबरी लेके आ रहा है जो IT, मेडिकल, तालीम, मीडिया या इंटरटेनमेंट के शोबे से वाबस्ता हैं। आपकी सलाहियतें अब लोगों की नज़रों में आएंगी और जो इज़्ज़त या पहचान आप काफ़ी अरसे से हासिल करना चाहते थे, इसके दरवाज़े खुलते दिखाई दे रहे हैं। अगर आप किसी नई जॉब के इंतज़ार में थे या प्रमोशन की उम्मीद लगाए बैठे थे, तो अगले 90 दिन आपके लिए एक मज़बूत मौका लेके आ सकते हैं। कुछ लोगों को अचानक ऐसी ऑफ़र मिल सकती है जिसके बारे में उन्होंने सिर्फ ख्वाब देखा था। ख़ास तौर पर वो अफराद जो क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं, जैसे यूट्यूब, मीडिया, अदाकारी, डिज़ाइनिंग या सोशल मीडिया। इनके लिए ये वक्त शोहरत और कामयाबी की नई राहें खोल सकता है। तुलबा के लिए भी ये वक्त नहायत अहम साबित हो सकता है। अगर आप सरकारी मुलाजमत के इम्तिहान, मुकाबला जाती इम्तिहानात या किसी बड़े टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, तो किस्मत अब आपकी मेहनत का फल देने के लिए तैयार दिखाई देती है। कई तुलबा को ऐसे नताइज मिल सकते हैं जो इनके ख़ानदान के लिए खुशी का सबब बनेंगे। अगर आप काफ़ी अरसे से ज़हनी दबाव में थे या पढ़ाई में दिल नहीं लग रहा था, तो अब तवज्जो और एतमाद दोनों वापस आते हुए महसूस होंगे। ये वक्त इस बात की अलामत है कि आपकी मुसलसल मेहनत रायगा नहीं जाएगी। मेरे प्यारे सेजिटेरियंस, बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से भी ये 90 दिन ख़ास अहमियत रखते हैं। अगर आप काफ़ी अरसे से वीज़ा, इमिग्रेशन, स्टडी वीज़ा या वर्क परमिट के सिलसिले में परेशान थे और आपकी फ़ाइल कहीं रुकी हुई थी, तो अब मामलात में हरकत पैदा हो सकती है। किस्मत आपको ऐसे मौके दे सकती है जिनसे बैरून मुल्क जाने का ख्वाब हकीकत बनता हुआ महसूस होगा। कुछ लोगों को अचानक कॉल या खुशखबरी मिल सकती है, जबकि कुछ अफराद के लिए यह वक्त नई ज़िंदगी की शुरुआत साबित हो सकता है। ख़ास तौर पर वो लोग जो कई सालों से इंतज़ार कर रहे थे, इनके लिए ये वक्त उम्मीद की नई किरण लेके आ रहा है। माली मामलात के हवाले से भी सेजिटेरियंस के लिए काफ़ी वक्त मजबूत दिखाई देता है। अगले 90 दिनों में पैसे की आमद के नए रास्ते खुल सकते हैं। अगर आप कारोबार करते हैं तो मुनाफे में इजाफा हो सकता है, जबकि मुलाजमत पेशा अफराद के लिए इजाफी आमदनी या बोनस के इम्कानात भी बन रहे हैं। कुछ लोगों को रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है या किसी पुरानी सरमायाकारी से फ़ायदा हासिल हो सकता है। ख़ास तौर पर शेयर मार्केट, ऑनलाइन बिजनेस या पार्टनरशिप के मामलात में किस्मत साथ दे सकती है, लेकिन जल्दबाजी से बचना ज़रूरी होगा। इस अरसे में ज़मीन, गाड़ी या घर ख़रीदने के इम्कानात भी काफ़ी मजबूत दिखाई देते हैं। अगर आप काफ़ी अरसे से अपनी जायदाद बनाने या कोई बड़ी चीज़ ख़रीदने का ख्वाब देख रहे थे, तो अब कायनात इस ख्वाब को हकीकत के करीब लाती महसूस हो रही है।
کئی سیجیٹیرینز کے لیے یہ وقت مالی استحکام اور بچت میں اضافے کا سبب بن سکتا ہے۔ پہلے جہاں پیسہ ہاتھ میں آ کر رک نہیں پاتا تھا، اب آہستہ آہستہ حالات بہتر ہونا شروع ہو سکتے ہیں۔ تاہم میرے دوستو، صحت کے معاملے میں تھوڑی احتیاط بہت ضروری ہوگی۔ اگرچہ قسمت کئی میدانوں میں آپ کا ساتھ دے رہی ہے، لیکن جسمانی کمزوری، تھکن یا معدے سے متعلق مسائل آپ کو پریشان کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنی خوراک اور روٹین پر توجہ نہ دی، خاص طور باہر کے تلے ہوئے کھانے، بے وقت کھانا یا زیادہ سٹریس لینے سے پرہیز کرنا ضروری ہوگا۔ یہ وقت آپ کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ کامیابی کے ساتھ ساتھ اپنی صحت کا خیال رکھنا بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ اگر آپ اپنی نیند، خوراک اور ذہنی سکون پر توجہ دیں گے تو آپ زیادہ طاقت اور اعتماد محسوس کریں گے۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ ان 90 دنوں میں کچھ دشمن یا حسد کرنے والے لوگ بھی متحرک ہو سکتے ہیں۔ کچھ افراد آپ کی کامیابی سے خوش نہیں ہوں گے اور آپ کے خلاف باتیں یا رکاوٹیں پیدا کرنے کی کوششیں کر سکتے ہیں، لیکن گھبرانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں۔ کائنات کی طاقت آپ کے ساتھ دکھائی دے رہی ہے اور ایسے لوگ آپ کا کچھ بگاڑ نہیں پائیں گے۔ بہتر یہی ہوگا کہ ہر بات ہر کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں اور اپنی کامیابیوں کو خاموشی کے ساتھ آگے بڑھیں۔ ذاتی زندگی اور محبت کے معاملات میں بھی سیجیٹیرینز کے لیے خوشگوار تبدیلیاں دکھائی دے رہی ہیں۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو شریک حیات کے ساتھ تعلقات میں پہلے سے زیادہ محبت، سمجھداری اور سکون پیدا ہو سکتا ہے۔ پچھلے وقتوں کی غلط فہمیاں آہستہ آہستہ ختم ہونے لگیں گی اور رشتے میں دوبارہ قربت محسوس ہوگی۔ تاہم غصے اور ضد سے بچنا ضروری ہوگا تاکہ محبت کی مٹھاس برقرار رہے، اور اگر آپ محبت کے رشتے میں ہیں تو یہ وقت تعلق کو مضبوط بنانے والا ثابت ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگوں کو اپنے رشتے کو اگلے مرحلے تک لے جانے کا موقع مل سکتا ہے، جبکہ وہ افراد جو طلاق یافتہ ہیں یا کافی عرصے سے تنہائی محسوس کر رہے تھے، ان کی زندگی میں کسی نئے شخص کی آمد ہو سکتی ہے۔ ایک ایسا انسان جو آپ کی اداسی کو کم کرے، آپ کو اہمیت دے اور زندگی میں دوبارہ خوشی کا احساس پیدا کرے۔ میرے دوستو، یہ 90 دن صرف قسمت کی تبدیلی نہیں بلکہ ایک روحانی پیغام بھی اپنے اندر رکھتے ہیں۔ کائنات آپ کو یہ احساس دلانا چاہتی ہے کہ ہر مشکل وقت ہمیشہ نہیں رہتا۔ اگر آپ نے صبر کیا، دعا کو مضبوط رکھا اور اپنے دل میں امید زندہ رکھی تو آنے والا وقت آپ کے لیے کئی بند دروازے کھول سکتا ہے۔ یہ وقت آپ کو اپنی زندگی کو نئے انداز میں دیکھنے، خود پر یقین رکھنے اور آگے بڑھنے کی ہمت دینے والا ثابت ہو سکتا ہے۔ میرے پیارے سیجیٹیرینز، یاد رکھیں کہ ایسٹرولوجی ایک علم ضرور ہے، لیکن اصل کامیابی، سکون اور رزق صرف اللہ تعالیٰ کی ذات سے ملتا ہے۔ سیارے صرف اشارہ دیتے ہیں، تقدیر بدلنے والی طاقت صرف اللہ کے پاس ہے۔ اس لیے اپنی زندگی میں نماز، دعا اور اللہ کی عبادت کو مضبوط رکھیے، کیونکہ جب انسان اپنے رب کے قریب ہو جاتا ہے تو بند راستے بھی کھلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ صدقہ ضرور دیا کریں، چاہے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ صدقہ آنے والی پریشانیوں کو ٹالنے اور رزق میں برکت کا سبب بنتا ہے۔ اپنے دل کو صاف رکھیں، کسی کا برا نہ سوچیں اور ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی آسان فرمائے، رزق میں برکت عطا فرمائے، بیماریوں کو شفا دے، رکے ہوئے کام مکمل فرمائے اور آپ کی زندگی کو سکون، محبت اور کامیابیوں سے بھر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن لازمی پریس کریں۔ اللہ پاک آپ سب کی زندگی میں خوشیاں، کامیابیاں اور سکون عطا فرمائے۔ آمین۔